डॉक्टर महबूब वाइस चांसलर, ये हमारे ये हमारे रजिस्ट्रार हैं डॉक्टर मौलवी जमील, स्कॉलरशिप के डायरेक्टर हैं डॉक्टर गुलाम हसन अब्बासी, ट्रेजरर हैं डॉक्टर बकर, डायरेक्टर IT हैं रिजवान, प्रिंसिपल ऑफिसर स्टेट केयर हॉर्टिकल्चर हैं मुस्तफा, डॉक्टर अजहर स्टूडेंट सोसाइटी को जी सर आप डालें। कह रहे हैं ना कि दोनों निकम्मे और नालायक किस्म के जो बच्चे हैं, एक जो है वो पर्ची के ज़रिए चेयरमैन बन गया, दूसरी जो है वो फ़ोन कॉल के ज़रिए बन गई है। अब्बू ने प्लेट में लग के इनको पार्टियां दे दी हैं। तो ज़ाहिर बात है वो अपना मुस्तकबिल ठीक नहीं कर सकते हैं तो वो मुल्क का क्या मुस्तकबिल ठीक करेंगे। इवेंचुअली ये नेचुरल था, इनमें लड़ाई होनी थी क्योंकि इनको सियासी कोई तजर्बा तो है नहीं और ना इनमें कोई अक्ल है, ना इन्होंने आज तक कोई काम किया है। ज़बरदस्ती जो है वो प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते हैं। तो उसमें मेरे ख़्याल में कि बड़ी सख्त और गलत ज़बान जो कि PMLN का ख़ासा है, उनको PhD भी हासिल है, जो उन्होंने मरियम साहिबा ने फरमाया कि जी हम ज़बान खींच लेंगे। ज़ाहिर बात है वो ज़बान तो फिर जरदारी साहब की खींचना चाहते थे। पहले भी उन्होंने काटी हुई है जेल में उनकी कि जो नवाज़ शरीफ का पूछेगा। तो भाई नवाज़ शरीफ चोर है, नवाज़ शरीफ ने मनी लॉन्ड्रिंग की है, नवाज़ शरीफ ने पाकिस्तान का पैसा चोरी किया है, नवाज़ शरीफ मफरूर हैं, नवाज़ शरीफ इश्तिहारी हैं, तो वो किस किस की ज़बान काटेंगी। तो उसका फिर जवाब देना उनका बनता था पीपल्स पार्टी का। फिर अब एक दूसरे को जो जवाब उन्होंने दिया है उसमें अल्लाह भला करे कि हमारी गवर्नमेंट मज़ीद जो है वो मजबूत हो गई है। मेरे ख्याल में मज़ीद नुकसान तो मौलाना साहब का ही हुआ है। अच्छा, आप क्या समझती हैं कि पीपल्स पार्टी के साथ को मुफाहमत होने? पॉलिटिकल पार्टियों का मकसद होता है कि आप हुकूमत करें, आप जल्द से जुलूस करें, पॉलिटिकल अपना राइट्स एक्सरसाइज करें, जो जिसकी वजह से हम भी इक़्तिदार में आए हैं वोट लेकर। पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट का हिस्सा है। हाँ, अलबत्ता उन्होंने PMLN से अपना पुराना सियासी बदला, जिस तरीके से नवाज़ शरीफ करेक्टर असैसिनेशन बेनज़ीर की किया करते थे, तो उसकी बेटी को बुलवा के पीपल्स पार्टी ने जिया भुट्टो के भी नारे लगवाए, पीपल्स पार्टी जिंदाबाद के नारे भी लगवाए। फिर आखिर में जाके वहाँ मारा है मरियम नवाज़ को कि इनके पास सेनेट की सारी अक्सरियत ही ख़त्म हो गई है, एक भी सेनेटर इनका नहीं जीता सिवाय पंजाब के। तो इसमें बड़ा पॉलिटिकल नुकसान हुआ है। वहाँ पे पीपल्स पार्टी या कोई भी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ गवर्नमेंट के साथ बैठती है, देखिए ये उनका राइट है। हम डेमोक्रेट्स के साथ बैठ सकते हैं, हम चोर डाकों के साथ नहीं बैठ सकते हैं। कोई अगर ये समझता है कि हमारे साथ बैठने से या मफाहमत करने से उनके चोरी चकारी और जो उन्होंने पाकिस्तान का पैसा चोरी किया या उनके केसेस ख़त्म हो जाएंगे, ये तो उनको गलत फहमी है। क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पाकिस्तान का कौम का पैसा इनको नहीं देने वाले, वो हम वापस लेकर आएंगे, करप्शन का पैसा जो इन्होंने पाकिस्तान से चोरी किया है। बाकी बातचीत के दरवाजे हम तो ऑलरेडी कहा है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने स्पीकर साहब को ख़त भी लिखा है कि आप पॉलिटिकल पार्टियों को भी बिठाएँ, आप इलेक्टोरल रिफॉर्म्स भी करें, आप जुडिशल रिफॉर्म्स भी करें, कानून साजी भी करें, जो आवाम के मफाद में बेहतर है वहाँ पर तमाम पार्लियामेंटेरियंस को बैठना चाहिए। मगर अगेन डेमोक्रेट्स में और चोर डाकू में फ़र्क होता है। तो ये बताएं, दोनों सेलेक्टेड है ना, जनरल ज़िया के औलाद और जनरल अयूब को डैडी कहने वाले अब आपस में एक दूसरे को कह रहे हैं कि जी सेलेक्टेड है। वो तो दोनों ही हैं, इसमें क्या शक है। इलेक्टेड तो सिर्फ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ही है ना, जो वोट के ज़रिए और 23 साल की जदोजहद के बाद आए हैं। बाकी दोनों तो सेलेक्टेड हैं, अभी भी सेलेक्टेड इनकी पॉलिटिकल पार्टियों में। मुझे एक बताएं, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की पॉलिटिकल पार्टी में तो ऐसे कितने मैं आपको नाम गिनवा सकती हूँ नए चेहरे
جو الیکٹڈ بھی ہوئے ہیں, جو کیبنٹ کا حصہ بھی ہیں. مجھے ان کی 35 سال کی حکومت میں بتائیں, سوائے نالائق نکمی چور مریم نواز کے اور اس نالائق پرچی والے بلاول زرداری کے علاوہ کون سے لیڈر انہوں نے پیدا کیے ہیں. باقی جو ان کے ایکس پرائم منسٹر ہیں دونوں اس پہ, چاہے خاقان عباسی ہیں, چاہے اس طرف سے پرویز اشرف ہے یا یوسف رضا گیلانی ہے, ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں. کون سی ان میں ڈیموکریسی ہے؟ شاید خاقان عباسی کہتے ہیں کہ مضبوط ہے پی ڈی ایم دوبارہ اسی طریقے سے متحرک ہوگی اور پھر اسی طریقے لانگ مارچ ہوگا اسی کے ہوگا. کیا دیکھیں کیا مضبوط انہوں نے ہونا ہے نا, کہہ رہے ہیں 9 جماعتیں. 9 جماعتوں میں سوائے پی ایم ایل این کی سیٹوں کے علاوہ کس کے پاس سیٹیں ہیں؟ آپ مجھے مولانا فضل الرحمان کی بتا دینا. اگر اتنے ہی وہ لائق ہے تو دے دیں اپنے بیٹے مولوی اسد اللہ کا استعفیٰ, اپنے بھائی کا سینٹ سے دے دیں استعفیٰ. اس کے علاوہ کس کے پاس؟ این پی کے پاس 2 سیٹیں ہیں, جماعت اسلامی کے پاس 1-2 سیٹیں ہیں. 9 جماعتوں کے تو نام بھی کسی کو نہیں آتے ہیں. کون سی پارٹیاں, کون سی ان کی پارلیمنٹ میں اکثریت ہے؟ تو اگر لکیر کا فقیر ہونا ہے اور وہ کرنا ہے ڈرامہ کہ جی ہم بڑے مضبوط ہیں, مان لینا چاہیے کہ اس وقت پولیٹیکل پارٹی پی ایم ایل این تباہ و برباد ہو چکی ہے, ختم ہو چکی ہے, نظریہ ختم ہو چکا ہے ان کا. مان لے شاید خاقان عباسی صاحب کہ ان کو سیاسی تربیت کی ضرورت ہے. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ لاہور کی پارٹی سے یہ لوگ کچھ مضبوط مزید دوبارہ ہو سکتے ہیں تو ان کو بڑی محنت کرنی پڑے گی. ساؤتھ پنجاب کے حوالے سے ساؤتھ پنجاب تگڑے وزیر اعلیٰ اس لیے ہیں کہ یہ 2.5 سال سے 3 سال سے خواب دیکھ رہے ہیں ان کو ہٹانے کے, ان کو ہٹا تو نہیں سکے ہیں. ساؤتھ پنجاب سے اور ڈیرہ غازی خان سے ایک ایم پی اے کا الیکٹ ہونا, وہ کوئی سلیکٹڈ تو ہے نہیں. اور وہ سمجھتے ہیں کہ صرف جو ہے وہ گم بوٹس پہن کے سیلاب میں سیلفی اتروا کے ٹوڑی پہ ہاتھ رکھ کے اور ترچھی ٹوپی پہننے والا ہی شاید وزیر اعلیٰ ہو سکتا ہے. ایسا تو نہیں ہے. اب چونکہ بزدار صاحب کو صرف کام کرنا آتا ہے, ڈرامے کرنے نہیں آتے ان کو, اس لیے ان کو یہ برا لگتا ہے. دوسرا یہ کہ یہ ہمارا حق ہے, یہ تو ضروری تو نہیں ہے کہ لاہور سے صرف وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے. تو اس لیے وہ اگر کمپیریزن کرنا ہے تو ہمارے تو ہر ڈسٹرکٹ کے اندر ایک مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل بن رہا ہے, یونیورسٹی بن رہی ہے, اس کی ایکسٹینشن ہو رہی ہے. پورے پنجاب میں جو ہے وہ ہیلتھ کارڈ تقسیم کیے جا رہے ہیں. تو ہم تو اپنا انفراسٹرکچر اور سی ایم صاحب تو اپنا کام کر رہے ہیں. جہاں تک ان کی بات ہے پی ایم ایل این کی خواہش ہے یا پیپلز پارٹی کی خواہش ہے, مراد علی شاہ نکمے سے اور نالائق سے اور جو چور ہے, جو 13 سال سے ان کی کنزیکٹیو حکومت ہے, سندھ کے اندر کتے کے کاٹنے کی ویکسین تک نہیں ملتی ہے, کراچی گن زدہ ہو گیا ہے, لڑکانہ ایڈ زدہ ہو گیا ہے. آنریبل چیف جسٹس صاحب کے الفاظ ہیں کہ جی ڈائن بھی ساتھ گھر چھوڑ دیتی ہے, لڑکانہ تو پھر آپ کا سیاسی قبلہ ہے. تو مراد علی شاہ کیوں نہیں استعفیٰ دے دیتے؟ سیم عثمان بزدار کو تو ابھی صرف 3 وہ ہیں. جہاں تک دیکھیں سیکریٹریٹ کی بات ہے, یہ تو پرائم منسٹر عمران خان کا اور ہمارا ویژن ہے, اس لیے ساؤتھ پنجاب سے ہی انہوں نے وزیر اعلیٰ بنایا ہے تاکہ ہمیں تخت لاہور سے نجات ملے. لوگ بہت خوش ہیں, بہاولپور کے لوگ بھی بہت خوش ہیں, اور اسی طریقے سے تمام ڈیرہ غازی خان سے لے کر ملتان تک تمام لوگ بہت اچھا وہاں پہ کام کریں. جو نہیں دیکھیے میری بات سنیں, رولز آف بزنس کا اپنا طریقہ کار ہوتا ہے. دیکھیں جو آپ کو ساؤتھ پنجاب کا صوبہ چاہیے وہ اس کے لیے آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے. وہ 2/3 میجورٹی ہمارے امتحان ہی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا امتحان ہے کہ وہ کس طریقے سے ساؤتھ پنجاب کے لوگوں کو محروم کر کے اقتدار سے اور پھر اس کے بعد ڈرامے بازی کرتے ہیں. جب ہم بل لے کر آئے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ پی ایم ایل این جان بوجھ کے ری انسٹیٹ کرنے کا بہاولپور کا بل لے کر آ گئی کہ جس صبح بہاولپور کو جو بحال کر دیا جائے. تو لڑائی تو انہوں نے پھوٹ تو انہوں نے خود ڈالی میں لوگ نے, لیکن انشاءاللہ عوام متحد ہے. جو ساؤتھ پنجاب کے لوگوں کے لیے بہتر ہوگا وہی صبح بنے گا. اب